बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हम आपको नितारा प्लस के सेगमेंट सरे शाम में खुश आमदेद कहते हैं। आज का हमारा प्रोग्राम अमरीकी सदूर के हवाले से दिलचस्प मालूमात पर मबनी है। अमरीका में निज़ाम सदारत का 1789 में आगाज़ हुआ। गुज़श्ता 3 नवंबर 2020 को अमरीकी आवाम ने 46वें अमरीकी सदर के चुनाव के लिए वोट डाले। इस साल अमरीकी आवाम ने 58वीं दफ़ा अमरीकी सदर का इंतखाब किया। अमरीकी तारीख़ में तमाम सदूर को एक ही नंबर के तहत गिना जाता है। सिर्फ गावर क्लीवलैंड ऐसे अमरीकी सदर हैं जिनको 22वें और 24वें अमरीकी सदर का मर्तबा हासिल रहा है, जिसकी बुनियादी वजह उनके 2 अहद सदारत में 4 साल का वक्फा होना है, जो 23वें सदर बेंजामिन हैरिस के मुंतखब होने पर हुआ था। 4 अमरीकी सदूर ऐसे भी हैं जिनको दौरान सदारत कत्ल कर दिया गया। इन चारों सदूर को उनके अहद सदारत के दरमियान गोली मारकर कत्ल किया गया। अब्राहम लिंकन को 14 अप्रैल 1865 को वाशिंगटन डीसी में एक थिएटर में ड्रामा देखते हुए गोली मारी गई। लिंकन का कातिल एक 26 साला अदाकार जॉन विल्सन बूथ था, जो ड्रामे के दौरान लिंकन के बॉक्स में जाने में कामयाब हो गया और सदर के सर पर गोली मार दी। अब्राहम लिंकन 4 मार्च 1861 को अमरीकी सदर मुंतखब हुए। उनके इंतखाब के बाद अमरीकी रियासतों के दरमियान खाना जंगी का आगाज़ हो गया। 11 जनूबी रियासतों ने ग़ुलामी के ख़ात्मा के ख़िलाफ़ इत्तेहाद बनाकर कन्फेडरेट स्टेट्स ऑफ अमेरिका के नाम से अलहदा मुमलकत का ऐलान कर दिया। अब्राहम लिंकन की सरबराही में मुत्तहिदा अमरीका की अफवाज ने अलहदगी पसंद फ़ौज को शिकस्त दी। कन्फेडरेट जनरल रॉबर्ट ई ली ने 4 साला खाना जंगी के बाद शिकस्त तस्लीम कर ली और हथियार डाल दिए। अमरीकी खाना जंगी 1861 से 1865 तक जारी रही। लिंकन का कातिल कन्फेडरेट अमरीकी रियासतों की अलहदगी और ग़ुलामी का हामी था, लिहाजा उसने मुखालिफ नज़रियात की बिना पर मौका जानकर अब्राहम लिंकन को गोली मारकर कत्ल कर दिया। अब्राहम लिंकन का कत्ल अलहदगी पसंद अफवाज की मुकम्मल शिकस्त के 5 दिन बाद हुआ। जेम्स ए गारफील्ड अमेरिका के 20वें सदर थे। गारफील्ड 4 मार्च 1881 से 19 सितंबर 1881 तक अमरीकी सदर रहे। उनका तअल्लुक रिपब्लिकन पार्टी से था। 2 जुलाई 1881 को गारफील्ड को एक दीवाने सियासी कारकुन ने बाल्टीमोर रेल रोड स्टेशन वाशिंगटन डीसी में गोली मारकर शदीद ज़ख्मी कर दिया। गारफील्ड मैसाचुसेट्स में यौम आज़ादी पर खताब करने जा रहे थे। उस वक्त तक सदारती सिक्योरिटी का निज़ाम वज़ा न किया गया था। गोयटे, जो कि एक नाकाम वकील और सियासी कारकुन था, ने गारफील्ड की सदारती मुहिम के दौरान एक तकरीर लिखकर गारफील्ड को दी थी और उसके ख्याल में सदर की कामयाबी में इस तकरीर ने बहुत मदद की थी। गोयटे ने सियासी खिदमात के बदले पेरिस में अमरीकी सफ़ीर के ओहदे का मुतालबा कर दिया, जो कि मुस्तरद कर दिया गया। गोयटे ने इस नाकामी का बदला सदर गारफील्ड को कत्ल करके लिया। कातिल ने मौका पाकर 2 जुलाई 1881 को गारफील्ड पर अपने पिस्तौल से 2 फायर किए, जो कि उसके बाजू और रीढ़ की हड्डी के पास लगे। सदर गारफील्ड 2 माह बाद ज़ख्मों में इन्फेक्शन की वजह से चल बसे। उनके कातिल को इस घिनौने कत्ल के जुर्म में 30 जून 1882 को फांसी दे दी गई। गारफील्ड के कत्ल के बाद बहुत सारे कवानीन में तब्दीली की गई, जिनमें सिविल सर्विस रिफॉर्म्स में यह तय किया गया कि अहम ओहदों पर तयनाती सियासी खिदमात की बजाय मेरिट पर की जाए। विलियम मैकिनले अमेरिका के 25वें सदर थे। वो 4 मार्च 1897 से 14 सितंबर 1901 तक अमेरिका के सदर रहे। विलियम मैकिनले अमेरिका के तीसरे ऐसे सदर थे जिनको दौरान सदारत कत्ल कर दिया गया। मैकिनले 6 सितंबर 1901 को पैन अमेरिकन एग्जीबिशन न्यूयॉर्क में इस्तकबाल करने वाले लोगों से हाथ मिला रहे थे। एक अनार्किस्ट यानी तशद्दुद पसंद शख्स लियोन ज़ार्गोस विलियम मैकिनले के पास पहुंचने में कामयाब हो गया। कातिल ने रुमाल में छुपाए हुए पिस्तौल से सदर पर 2 फायर किए, जो कि उनके पेट में लगे।
شدید زخمی میکنلے کو بڑی تیزی کے ساتھ ہسپتال لے جایا گیا۔ وہاں ان کی سرجری کر کے جسم سے گولیاں نکال دی گئیں، تاہم زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے صدر میکنلے 14 ستمبر 1901 کو چل بسے۔ زالگاسٹ ایک بے روزگار مزدور تھا اور امریکہ میں اس وقت چل رہی تشدد پسند تحریک اور نظریہ سے متاثر تھا۔ قاتل کو اس کے جرم کی پاداش میں 29 اکتوبر 1901 کو سزائے موت دے دی گئی۔ قاتل زالگوسٹ کے مطابق اس نے صدر میکنلے کو اس لیے قتل کیا کیونکہ صدر اچھے لوگوں اور مزدوروں کے دشمن تھے۔ میکنلے کا قتل تشدد پسند اور منفی سیاسی نظریات کی بنا پر ہوا۔ جان ایف کینیڈی امریکہ کے 35ویں صدر تھے۔ وہ 20 جنوری 1961 میں عہدۂ صدارت پر براجمان ہوئے۔ ان کے دور صدارت میں سر جنگ عروج پر تھی۔ امریکہ کے روس، کیوبا اور ویتنام کے ساتھ تعلقات بھی بہت کشیدہ رہے تھے۔ جے ایف کینیڈی کو 22 نومبر 1963 کو گولی مار کر قتل کر دیا گیا۔ اس دن وہ ڈلاس میں ایک سیاسی اجتماع میں شرکت کرنے کے لیے آئے تھے۔ ایئرپورٹ سے آتے ہوئے شہر کی سڑکوں پر کھڑے امریکی عوام میں سے ان کا قافلہ اپنی منزل کی جانب رواں تھا کہ اچانک ایک عمارت سے فائرنگ کی گئی۔ ایک گولی ان کے سر میں اور دوسری کمر میں لگی۔ ان کو فوری طور پر پارک لینڈ ہسپتال میں علاج کے لیے لے جایا گیا، مگر چند منٹ بعد ہی ان کے جان بحق ہونے کا اعلان کر دیا گیا۔ جے ایف کینیڈی چوتھے امریکی صدر تھے جن کو دوران صدارت قتل کر دیا گیا۔ قتل کے وقت ان کی عمر 46 سال تھی اور وہ 1036 دنوں تک امریکی صدر رہے۔ کینیڈی کے قتل کے الزام میں کمیونسٹ نظریات کے حامی ایک نوجوان لی ہاروے اوسوالڈ کو حراست میں لیا گیا۔ اصل میں اس کو ایک پولیس افسر کے قتل کرنے کے جرم میں پکڑا گیا تھا اور کینیڈی کے قاتل کے ساتھ مشابہت کی بنا پر اس کو جے ایف کینیڈی کا قاتل بھی گردانا جاتا تھا۔ ابھی امریکی پولیس تحقیقات کر رہی تھی کہ اوسوالڈ کو ایک سینما کے ملازم جیک روبی نے پولیس کسٹڈی میں گولی مار کر قتل کر دیا۔ صدر کینیڈی کے قتل کے بعد ان کے نائب لنڈن بی جانسن نے بطور صدر امریکہ جے ایف کینیڈی کے قتل کی وجوہات جاننے کے لیے وارن کمیشن تشکیل دیا۔ وارن کمیشن نے اپنی تحقیقات کے بعد اعلان کیا کینیڈی کا قتل اوسوالڈ نے اپنے طور پر اکیلے میں کیا، اس کے پیچھے کوئی دوسرا شخص یا گروہ نہ تھا۔ امریکی عوام کی اکثریت نے وارن کمیشن کے نتائج درست تسلیم نہ کیے۔ ہم آج کی ویڈیو یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایسی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں تو آپ ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں۔ اللہ حافظ۔